अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। माह रजब का आखिरी हफ्ता है। आइए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ करें, अल्लाह ताला हम सबको अपने बच्चों की सही तालीम व तरबियत करने की तौफीक अता फ़रमाए। कुरान पाक की आयत है सूरत तहरीम पारा 28। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ए ईमान वालो तुम अपने आप को और अपने घर वालों को उस आग से बचाओ जिसका ईंधन वकूदुहन नास वल हिजारा, जिसका ईंधन इंसान और पत्थर हैं। अलैहा मलाइकतुन गिलाजुन शिदात, जिस पर सख्त दिल फरिश्ते मुकर्रर हैं, जिन्हें अल्लाह ताला जो हुक्म देता है उसकी नाफरमानी नहीं करते, बल्कि जो हुक्म दिया जाता है बचा लाते हैं। इसमें अहले ईमान को उनकी एक अहम जिम्मेदारी की तरफ तवज्जो दिलाई गई है कि वो अपने साथ अपने घर वालों की भी इस्लाह करें और उनकी इस्लामी तरबियत का एहतमाम करें। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब आपका बच्चा 7 साल का हो जाए तो उसको नमाज की तलकीन करो, और जब वो 10 साल का हो जाए तो उस पर सख्ती करो, और इसी तरह उनसे रोज़े भी लिखवाए जाएं और तमाम अहकाम की पैरवी करने की तलकीन की जाए। ये आयत बताती है कि एक शख्स की जिम्मेदारी सिर्फ यही नहीं कि वो सिर्फ अपने आप को दोज़ख की आग से बचाने में लगा रहे, बल्कि उसका काम ये भी है कि जिस ख़ानदान का वो सरबराह है उसकी हद इस्ताअत तालीम व तरबियत दे, उसकी दीनी तालीम व तरबियत करे, और कोशिश करे कि वो अल्लाह के यहाँ पसंदीदा इंसान बने। उसको सिर्फ ये फ़िक्र ना हो कि वो सिर्फ इस दुनिया में खुशहाल हो, बल्कि उससे बढ़कर ये फ़िक्र होनी चाहिए कि वो आखिरत में जहन्नुम का ईंधन ना बने। इस आयत के मुखातिब मुसलमान थे जो कुरान मजीद के नज़ूल के वक़्त मौजूद थे, और वो अव्वलीन मुखातिब थे, और यूँ क़यामत तक तमाम मुसलमान नस्लें जो भी पैदा हों और वो अपने आप को मुसलमान कहें, वो सब इस आयत के मुखातिब हैं। लेकिन इसके पहले मुखातिब जो थे वो अशरा मुबशरा थे, और वो थे जिन्होंने अपना हाथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में दे दिया था, जिन्होंने हदीबिया के मुकाम पर दरख्त के नीचे जान देने पर बैत किया था, जिनके मुतल्लिक़ कुरान में इरशाद है, लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मोमिनीना इज़ युबाय्यूनका तहत शजरति फ़अलिमा मा फ़ी क़ुलूबिहिम फ़अंज़लस सकीनता अलैहिम व असाबहुम फ़तहन क़रीबा, कि ए मेरे महबूब, जब मोमिन दरख्त के नीचे बैत ले रहे थे तो अल्लाह सुब्हाना ताला उनसे खुश हुआ, और जो सिदक और खुलूस उनके दिल में था, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो था वो उनसे वाकिफ़ था। तो अल्लाह ताला ने उन पर दिलों पर सकीना नाजिल फरमाई और उन्हें फ़तह नसीब फरमाई। और ऐसे सनद याफ्ता और बुलंद मर्तबा लोग भी थे जो बैत रिज़वा में शरीक हुए, अशरा मुबशरा भी थे। इस आयत का मतलब कि अपने बच्चों को और अपने घर वालों को ऐसी चीज़ों से बचाओ, ऐसे अमाल से बचाओ जो आग तक ले जाने वाली हो। हम में से बहुत से लोगों ने अंग्रेज़ों के अहद हुकूमत में अंग्रेज़ी पढ़ी थी। उस वक़्त ज़बान सिखाने वाली इब्तदाई किताबों में न किसी अकीदे पर असर पड़ता था, न किसी मखलूक की तकद्दुस पैदा होता था कि ये कौम हमसे अच्छी है, ये कौम ऐसी है, ये कौम ऐसी है। उस वक़्त जो कहानियाँ थी, प्यासा कौवा, थर्स्टी क्रो, लोमड़ी, बिल्ली, कुत्ते, किस्से के कहानियाँ जो थी वो किस्से पढ़ते थे, और बच्चे वैसे के वैसे ही घर आते थे जैसे वो जाते थे। लेकिन आज सूरत हाल जो है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। सरकारी निसाबी किताबों में अकीदे पर असर डालने वाले असबाक,
قصے کہانیاں اور مضامین ہوتے ہیں، اور بچوں کو کچھ اجتماعی کام ایسے کرنے پڑتے ہیں جو اسلام کے عقیدہ توحید کے منافق ہیں، کہ بالکل منافی ہیں۔ اگر آپ نے بچے کا نام کسی اسکول میں لکھوایا ہے اور باہر سے یا خود کوئی انتظام نہیں کیا، تو گویا آپ نے بچے کو اس طرح کی ترغیب دی ہے کہ وہ ہر غیر اسلامی بات مانتا چلا جائے۔ اب اگر وہ بات مانتا چلا گیا اور باہر سے آپ نے کوئی انتظام نہیں کیا، بچہ نہ اردو جانتا ہے، نہ دینی کتابیں پڑھ سکتا ہے، نہ محلے میں کوئی مکتب کا انتظام ہے، تو اس وقت اس آیت کے مخاطب آپ ہیں کہ اپنے آپ کو بچاؤ دوزخ کی آگ سے اور اپنے گھر والوں کو بچاؤ، اور پورا خاندانی سلسلہ بھی اس میں شامل ہے۔ صورتحال اس وقت یہ ہے کہ والدین خود غیر اسلامی تقریبات میں اپنے بچوں کے ساتھ جاتے ہیں۔ بچوں میں اسکول میں ویلنٹائن ڈے کا پروگرام ہے، والدین باقاعدہ گفٹ بنا کے دے رہے ہیں، ساتھ جا رہے ہیں۔ کرسمس، ہیپی کرسمس ڈے ہے، بچے جو ہیں بچوں کے ساتھ، والدین بھی مکمل متقی پرہیزگار ہیں اور اپنے بچوں کے ساتھ جو ہیں وہ مناتے ہیں۔ اور اسی دن ایک بار یعنی کرسمس میری تھا اور ربیع الاول کا مہینہ تھا، ربیع الاول کا دن تھا اور یعنی کرسمس تو منا لی، لیکن بچوں کو یہ نہیں بتایا کہ آج ربیع الاول کا دن ہے، کہ آج میرے پیارے نبی کی پیدائش کا دن ہے۔ بچوں کو یہ نہیں پتا کہ یہ رجب کا مہینہ ہے، بچوں کو یہ نہیں پتا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کون ہے، بچوں کو یہ نہیں پتا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے۔ تو یہ دین سے دوری والدین کی ذمہ داری ہے۔ خود تو نماز بھی پڑھتے ہیں، پرہیزگار بھی ہیں، لیکن بچی ساتھ جا رہی ہے وہ بغیر سے حجاب کے، انہیں اس کی بات کی کوئی پرواہ نہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا عالم الغیب ہے، اس نے اس کے بعد فرمایا کہ اس جہنم میں جس پر فرشتے جو ہیں بڑے سخت اور ظالم ہیں، جہنم کے کنارے پہنچ کر نہ تو وہ خود اپنے آپ کو بچا سکیں گے اور نہ اپنی اولاد کو بچا لیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے تاکید فرمائی کہ جو کام ان کے سپرد کیا گیا ہے، یعنی اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت، دین کی تعلیم دینا، یہ والدین کا فرض ہے۔ والدین کا اولین فریضہ ہے کہ اپنے بچوں کو دینی تعلیم دیں، ان کو، اور ایسی تعلیم دینا جو ان کو دوزخ کی آگ سے بچے بچ جائیں، خدا کے غضب سے اور خدا کے غضب کے مستحق بننے سے بچ جائیں، ان کی زندگی ہدایت کی زندگی ہو، ان کی موت سعادت کی موت ہو، اور ان کی آخرت فلاح و نجات کی زندگی ہو۔ اے اللہ، ہماری بے بسی اور عاجزی کا واسطہ تو نے ہمیں دیار غیر میں بسایا ہے، تو یا اللہ تو ہمارا حامی و ناصر ہو، ہم سب کو حفاظت کرنے، بچوں کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ربنا ہب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔